अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आज इस वीडियो के ज़रिए बहुत बड़ी ख़बर शेयर करना चाहूँगा। ज़करिया यूनिवर्सिटी मुल्तान के लॉ कॉलेज के 3 साला बैचेस के उन फीडअप स्टूडेंट्स के साथ जो मुख्तलिफ़ ग्रुप्स में नाइट तक डिस्कस करते हैं और डिफरेंट किस्म के सवालात के जवाबात हासिल करने के बाद परेशानी और मुश्किल का बायस बन जाते हैं। जैसा कि लास्ट वीडियो में आप सबको अपडेट किया गया था कि जो लोग आपको ये कह रहे हैं कि ये प्रोसेस बहुत आगे चलना है, ये होना है, समथिंग लाइक दैट, तो आज के इस वीडियो में बता दूं कि यूनिवर्सिटी ने आप लोगों के हवाले से पहले ही एक विजिबिलिटी रिपोर्ट रखी हुई थी। उस विजिबिलिटी रिपोर्ट्स पर आज कुछ जो है वो कमेंट्स पास हुए हैं। यू नो डैट के एवरी डे सिंडिकेट की छोटी छोटी मीटिंग्स तो यूनिवर्सिटीज़ के इस मामले के लिए रहती हैं और बड़े क्रिटिकल इश्यूज़ के लिए फिर वो एक बड़ी मीटिंग का ऐलान करते हैं जिसमें ऑल मेंबर्स को अलर्ट किया जाता है। कल जो डिस्कशन हुई है और लास्ट में डिस्कशन हुई, इसमें स्टूडेंट की कम्युनिटी को अकोमोडेट करने के हवाले से जो मामलात हैं कि पाकिस्तान बार कौंसिल भी चाह रहा है कि आप लोग स्टडी सेंटर और दीगर पॉइंट ऑफ व्यू को क्लियर तो करें ना, बाकी का नेक्स्ट प्रोसेस फिर नेक्स्ट है तो वो तो क्लियर करें ताकि यहाँ से स्टूडेंट को गो ऑन मिले तो स्टूडेंट इजीली आप लोगों को ज्वाइन कर सके। तो यूनिवर्सिटी ने स्केजुअल रेडी किया है जिसके मुताबिक अभी जैसा कि लास्ट वीडियो में बताया था कि 2 स्टडी सेंटर्स इन्होंने अभी रखे हुए हैं आप लोगों के एजुकेशन के हवाले से। स्टूडेंट की कसीर तादाद को मुल्तान और एक कसीर तादाद को बिहाड़ी में टीच किया जाएगा। इसके लिए 5 फिजिबल टीचर्स और मेंबरान स्टाफ की कुछ ज़रूरत है। यूनिवर्सिटी ने इसके ऊपर भी अपना वर्क पैरामीटर मुकम्मल कर लिया है। इसके अलावा अभी फ़िल वक्त अकोमोडेट करने जा रहे हैं उन 2230 स्टूडेंट्स और उनके साथ जो पार्ट 1 के उन्हीं कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं उनको, और 12 जुलाई को बाकी स्टूडेंट्स का भी डाटा जो है वो डिस्कस किया जाना है पाकिस्तान बार कौंसिल, AGC और दीगर के हवाले से भी। जब से ये न्यूज़ आई है मैंने कुछ लास्ट में अपडेट किया है या ग्रुप्स में या आपको बताने जा रहा हूँ, तो स्टूडेंट का माइंड कंसेप्ट ये होगा कि बस इन्हीं स्टूडेंट ने चलना है। तो लेट आई टेल यू कि ये चीज़ें जो आप सोच रहे हैं कि आप उसको नहीं चलाया जाएगा, यू हैव मिस्टेक अबाउट योर सेल्फ। पाकिस्तान बार कौंसिल के साथ मुख्तलिफ लेवल पर डिस्कशन के बाद कुछ प्रूफ सबमिशन के बाद आप लोगों को इंशाल्लाह इन द मंथ ऑफ जुलाई आप लोगों को भी क्लियर किया जाएगा। वैसे तो एक मेगा मीटिंग की बात की जाए क्योंकि अभी जो है फ़ी फिजिबिलिटी की बात करें तो तमाम लॉ स्टूडेंट्स जो बाशमूल इसमें गूस कॉलेज के भी सभी की तो 150 नियरली है वो, ठीक है। इसमें बसेस चार्जेस और दीगर चार्जेस भी शामिल हैं। 125 वो नियरली है उसके लिए वो, बाकी इस पर मज़ीद वर्क भी होगा और इसमें गुजारिशात की गई हैं कि जो फ़ी स्केजुअल आप लोग शेयर करें। एक तो फ़ीमेल स्टूडेंट्स के हवाले से फ़ीमेल को बड़ा एक अच्छा प्रोटेक्ट मिलेगा। फ़ीमेल जैसे अपनी स्टडी पहले कर रही थी एज अ प्राइवेट कैंडिडेट, सो वो अपना इसी तरह प्रोसेस जारी रखेंगी। बाकी जो स्टूडेंट हैं वो लोग अपने एजुकेशन इन सेंटर से हासिल करेंगे और काफ़ी अच्छी तादाद सामने है स्टूडेंट्स की, तो आप लोगों को भी क्लियर किया जाएगा। और आप लोगों के हवाले से सबसे बड़ा इस वक्त जो इशू सामने आ रहा है वो है यूनिवर्सिटी का बजट। यूनिवर्सिटी इस बजट को कैसे फेस अप करती है और उसके मामले क्या होते हैं। और यूनिवर्सिटी ने डिसाइड ये भी किया है कि मज़ीद मामलात को मेगा सिंडिकेट मीटिंग जो 12 जुलाई 2025 को रखी गई है, इस सिंडिकेट मीटिंग में मज़ीद आप लोगों के मामले से डिस्कस किया जाएगा। स्टूडेंट की एक बड़ी तादाद भी नॉमिनेट की गई है जिसमें मुख्तलिफ़ लॉ कॉलेज के और बाद स्टूडेंट ने अपने कॉलेजेस को भी ऐड कर लिया है। चूँकि ऐसा नहीं है जो स्टूडेंट की तादाद आप तक पहुँचेगी या किसी मैसेज तक आता है तो उसको एक्चुअल मत समझिएगा। एक्चुअल स्टूडेंट की तादाद वही होगी जो पाकिस्तान बार कौंसिल के साथ बैठ के HEC की जो है सरबराही में होगी। और इसकी स्टूडेंट की जो तादाद का तयन 12 जुलाई 2025 को होगा। हाँ, इससे कबल जो है अगर फैसला जिनका थोड़ा डिले हो, पाकिस्तान बार कौंसिल के साथ सेटिस्फैक्ट्री ना हुई, तो आप सबको बता दूं कि उन लोगों को तो जल्द रजिस्टर कर लिया जाएगा। क्लासेस स्केजुअल इन सब का इकट्ठा शुरू होना है।
یہ آپ اپنے ذہنوں میں مت بٹھائیں کہ آپ لوگوں کے حوالے سے کوئی میرٹ نہیں بنے گا، آپ لوگوں کے حوالے سے معاملات ہوں گے۔ ایچ ای سی نے آپ لوگوں کے حوالے سے جو ویلڈ پوائنٹ آف ویو ہیں وہ سارے معاملے مان لیے ہیں۔ اب اس پر ہم نے صرف اپنی ایکسپلینیشن دینی ہے یونیورسٹی نے، اور سارے معاملات کے حوالے سے ایکسپلینیشن میں نے بتایا تھا ڈاکو مٹیریل جتنا بھی آپ کا جو ٹائملی پے ہوا وہ ساری چیزیں۔ اس کے علاوہ فیسز کا جب اتنا بڑا بھار آیا تو یہ بھی گزارش کی گئی ہے کہ فیسز کو جناب اعلیٰ اسٹوڈنٹ کوئی اتنا پے نہیں کر پائے گا، تو آپ لوگ فیسز کو 2 اور 3 انسٹالمنٹس میں ڈے 1 سے ہی کر دیں تاکہ اسٹوڈنٹ جب ایزیلی ان چیزوں کو افورڈیبل پوائنٹ آف ویو پہ رکھ سکے۔ اب بعض اسٹوڈنٹ کا یہاں پہ اختلاف آ جائے گا، ہم نے کالج کو فیس دی ہوئی ہے، ہم نے یہ کیا ہوا ہے، وہ کیا ہوا ہے، فلاں کیا۔ دیکھیں کالج کے جو معاملات ہیں وہ یونیورسٹی سے بالکل ختم ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر کالج نے فیسز لی ہیں تو سپریم کورٹ کے فائنل ڈیسیجن پہ جو منیٹریبل رپورٹ ہوگی اس کے بعد ہی آپ لوگوں کے معاملات کو آگے جانچ پڑتال میں لیا جائے گا۔ ظاہر ہے کہ انہوں نے اگر آپ سے فیس لی ہے تو یونیورسٹی کو بھی پے کی ہوگی، اور یونیورسٹی نے جو آپ سے لیا وہ آپ لوگوں کو منیٹریبل رپورٹ کے بعد سارے معاملات ڈسکس کیے جائیں گے۔ اس کے علاوہ ایسے تمام اسٹوڈنٹس جو گوس لاء کالج سے ہیں، آپ نے بالکل پریشان نہیں ہونا۔ آپ لوگوں کے حوالے سے بھی ایک فیزیبلٹی رپورٹ ریڈی ہے جس میں آپ تمام اسٹوڈنٹس کی ویریفیکیشنس، کالجز کے اتھارٹی، کالجز کے ایڈمیشنس پروسیس، ویزیبلٹی رپورٹ، پھر ایفیلیشن رپورٹس، ایفیلیشن کمیٹی کی رپورٹ، اور جو بھی ان کی ٹرمز اینڈ کنڈیشنلٹی رپورٹ جو ماضی میں تھی وہ ساری ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھی کر لی گئی ہے، اور انشاءاللہ نیکسٹ جو میٹنگ ہوگی پاکستان بار کونسل وہ آئی تھنک سو 3rd اور 4 ویک آف جولائی میں ہوگی، اور اس میں پھر اسٹوڈنٹس کے حوالے سے بھی معاملات کو حتمی شکل دی جائے گی۔ ایچ ای سی کنفرم کرے گی کہ آیا واقعی اسٹوڈنٹس کا 2018 والا ایف بی اے ہے۔ باقی جو بینک سلپس ہیں وہ آپ سبھی جانتے ہیں کہ 2 اور 3 ایئر بعد بینک بھی ڈیٹا ویریفائی نہیں کرتا۔ ہاں اگر بینک ویریفائی کر دے تو وہ بھی اوکے، بس تھوڑی سی ویریفیکیشن کرنی ہے اور کچھ نہیں۔ اس کے علاوہ جو اسٹوڈنٹ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا کالج کا نام نہیں ہے تو فلاں نہیں ہے، الاؤ اب سارے اسٹوڈنٹس کو کرنا ہے، اور کچھ جینوئن اسٹوڈنٹس کو پہلے کرنے جا رہے ہیں، کچھ بعد ازاں۔ تو اب اس میں کچھ لوگ اپنے کالجز کے نام ڈال رہے ہیں، تو وہ کالجز کے نام ابھی آپ تک وہ واضح نہیں ہیں، یہ آپ اپنے ذہنوں سے نکالنے کا کوئی میسج وصول کرتے بھی ہیں۔ تو ابھی صرف اتنا واضح ہے کہ ان لوگوں کے جن کے رزلٹ کلیئر ہیں، صرف ان لوگوں کو ابھی حال ہی میں 2 جولائی تک پورٹل میں اپڈیٹ کیا جائے، باقی جو ہے وہ پاکستان بار کونسل کی میٹنگ کے بعد فائنل ٹچ دیا جائے گا۔ اور یہ مہنگا اپڈیٹ ہے، وہ تمام اسٹوڈنٹ سوچ رہے تھے جو معاملہ لٹک گیا، اب انہوں نے نہیں کرنا، اب یہ نہیں ہونا، وہ نہیں ہونا، ان کے لیے جواب ہے کہ اب یونیورسٹی بہت تیزی سے اپنے معاملات کو حل کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ یونیورسٹی نے لاء بلاک، گیلانی لاء بلاک کو مین ہیڈ چنا ہے، اور گیلانی لاء بلاک کے ساتھ ساتھ جو ان کا انجینئرنگ بلاک ہے، سیلیکٹڈ باکس بلاک کو کہتے ہیں، اس کو بھی یوز کریں گے آپ لوگوں کی تعلیمات کے لیے، اور لائبریری وغیرہ کو بھی یوز کریں گے۔ ایچ ای سی سے پرفارما لے رہے ہیں، اب ایچ ای سی جو ہے نا بہتر گائیڈ لائن دے گا۔ انہوں نے تو تھوڑا ویزیبل رپورٹ کو ریڈی تو کیا، اب ان کو ایچ ای سی کے ہیڈ سے بھی ڈسکس کریں گے، اور وہاں سے جیسے ہی کوئی اوکے رپورٹ آتی ہے تو پورٹل کھلنے جا رہا ہے، تو آپ لوگوں کا پورٹل ان دی منتھ آف جولائی اوپن ہو جائے گا، تمام لوگ اپنا ڈیٹا اندراج کر سکیں گے۔ اس میں سب کے لیے آپشن ہوگا، کسی ایک کے لیے نہیں، سب کے لیے آپشن ہوگا انشاءاللہ۔ سو نماز القرآن درود پاک لازم پڑھیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا، اور انشاءاللہ ہم لوگ اپنی لاء کی ڈگری اب مکمل کریں گے، اور بینگ ایڈوکیٹ انشاءاللہ